बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज इस वीडियो लॉग में मैं एक इंतहाई अहम इशू की तरफ जो है आप लोगों की तवज्जो मबज़ूल कराना चाहता हूँ। वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, स्पेशली पाकिस्तानी और अफ़गानों के दरमियान जो रिश्ता है और जो एक कोशिश की जा रही है कि इस रिश्ते को या दोनों के दरमियान जो ताल्लुकात है इनको किस तरह मोहब्बत के बजाय नफ़रत में तब्दील किए जाएं। हम सबको पता है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान जो है दोनों ऐसे बिरादर ममालिक है जिनका जोग्राफिया तकरीबन शेयर्ड है, जिनकी कौमियतें, ज़ुबान, मज़हब, हर लिहाज से, यहाँ तक कि एक दूसरे पे जो इन्हिसार है वो भी बहुत ज़्यादा है। वो हर लिहाज से अफ़गानिस्तान में अगर एक वाक़या हो जाता है तो मेरे ख़्याल में वो पाकिस्तान उनकी फ़र्स्ट डेस्टिनेशन होती है, खा वो कोई मरीज़ हो, खा वो तालीम के हवाले से हो, खा जो भी हो। इसी तरह पाकिस्तान पे जब भी कोई इस तरह मसला आया है तो अफ़गानिस्तान की तरफ माजी में अगर हम देखें तो अफ़गानिस्तान की तरफ देखा गया है। माजी में जब पाकिस्तान पे जब भी कोई जंग मुसल्लत हुई है, जब भी कोई और मुसीबत आई है तो अफ़गानिस्तान के अवाम और अफ़गानिस्तान की हुकूमत ने बर वक्त इमदाद भी की है और साथ भी दिया है पाकिस्तान का। इसी तरह अफ़गानिस्तान पे जब भी हालात ख़राब हुए हैं, जो भी वाक़यात आए तो पाकिस्तान ने भी उसी तरह रिस्पॉन्ड किया। अफ़गानिस्तान में जब जंग शुरू हुआ, जब रशिया सोवियत यूनियन के आने के बाद तो जो हालात थे तो लाखों की तादाद में अफ़गानों ने जो हिजरत की वो पाकिस्तान आए और तकरीबन 30-40 साल तक जो है पाकिस्तान में, और अभी भी लाखों की तादाद में, मिलियंस की तादाद में जो है उसने इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारी। यहाँ के तालीमी इदारे, यहाँ के अस्पताल उनके लिए खुले रहें। इसी तरह अफ़गानिस्तान ने भी हर मौके पे पाकिस्तान की मदद की। हाँ, इसमें एक बात ज़रूर है कि कभी कभी हुकूमतों के जो पॉलिसीज़ रही है, खा वो अफ़गान हुकूमत की पॉलिसी रही है या पाकिस्तान हुकूमत की पॉलिसी रही, मेरे ख़्याल में इसका अवाम का कोई वो शामिल नहीं था। ये हुकूमतों की या हुकूमत वक्त की अपनी पॉलिसीज़ थी जिसको आप हम क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, जिनके साथ हम इख्तिलाफ़ रख सकते हैं। खा वो अफ़गान हुकूमत की पॉलिसीज़ थी या पाकिस्तानी हुकूमत की पॉलिसी थी, लेकिन दोनों कौमों ने हमेशा एक दूसरे के साथ एक इज़्ज़त का, मोहब्बत का और भाईचारे का रिश्ता कायम रखा है और इसके मुख्तलिफ़ औक़ात में उनकी जो है बिल्कुल बाकायदा तौर पर उनका इजहार भी हुआ है, इजहार भी किया गया है। उस दिन एक छोटा सा वाक़या हुआ, छोटा मैं इसलिए कहता हूँ कि इस किस्म के वाक़यात अमूमन होते रहते हैं। वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो एशिया कप में जो क्रिकेट मैच के दौरान जो दो बैट्समैन, पाकिस्तानी बैट्समैन और अफ़गान बॉलर के दरमियान थोड़े टाइम के लिए जो टेम्पर हाई हुए, और ये होता है, ये कोई नई बात नहीं है। दुनिया के महज़्ज़ब तरीन ममालिक के दरमियान जब इस तरह के खेल के मुकाबले होते हैं और जब खेल जो है एक ऐसे स्टेज पे हो जहाँ पे दोनों साइड जो है वो जीत के लिए जो है बाजी लगाकर जो है वो कोशिश करते हैं कि वो जीत जाए, तो इस किस्म के जो वाक़यात हैं ये होते रहते हैं। लेकिन उस वाक़े को जितना बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया और वो दो खिलाड़ियों के बजाय दो कौमों के दरमियान या दो कौमों को तकसीम करने या दो कौमों के दरमियान जो है नफ़रत पैदा करने की कोशिश की गई, मेरे ख़्याल में ये बेमिसाल होगा। और इसमें ये नहीं है कि सिर्फ अफ़गान शामिल थे, इसमें पाकिस्तानी भी शामिल थे। अफ़गानिस्तान को हमने देखा कि ज़्यादातर वो अफ़गान जो कि अमेरिका, यूरोप या दीगर ममालिक में जो है वो वहाँ पे चले गए हैं, वो कोई मौका ज़ाया नहीं करते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत का इज़हार करने में। और इसमें ये भी है कि दीगर ममालिक ने भी उसका जो डेफिनेटली कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात जो है वो हमेशा ख़राब रहे, दोस्ती के बजाय वो दुश्मनी में तब्दील हो, ताकि इनको थर्ड पार्टी को जो फ़ायदा होगा। इसी तरह पाकिस्तान में भी एक तबका था कि इसको पाकिस्तान बैशिंग के लिए इस्तेमाल किया गया इस वाक़े को, और बार बार इस तरह बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया जैसा कि कोई पाकिस्तान ने हमला किया है या पाकिस्तानी खिलाड़ी ने कोई अनहोनी बात की है। लेकिन साथ साथ पाकिस्तान में भी ऐसे लोग थे जिनने इसको जो है फ़ायदा उठा के या इस इशू को या प्रोवोक हो के जो है इस वाक़े को इस तरह इस्तेमाल किया गया कि बिल्कुल रेसिस्ट रिमार्क्स आ गए, मतलब पूरी अफ़गान कौम के बारे में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए जो कि नहीं होने चाहिए थे।
اور اس کو بھی یہاں سے بھی 2-3 دن تک جو ہے نا سوشل میڈیا پہ ایسا ایک طوفان جو طوفانی بدتمیزی جسے ہم کہہ سکتے ہیں اس کو برپا کیا گیا. دونوں سائڈ سے ایک دوسرے پہ جملے کسے گئے، دونوں سائڈ سے ایک دوسرے کو گالیاں، ایک دوسرے کو جو ہے نا دشمنی تک جیسے. اور یہ جو تھا کسی نے بھی یہ نہیں سوچا کہ ان دو ممالک کے درمیان جو رشتہ ہے وہ محبت کا رشتہ ہے. اقوام کے درمیان میں ٹھیک ہے، حکومتوں کے درمیان پالیسیز آگے پیچھے ہو سکتی ہے، پالیسیز پہ تنقید ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے اور اس کا اپنا. لیکن قوم کے بارے میں جو میرے خیال میں خواہ وہ پاکستانی قوم ہو خواہ وہ افغان قوم ہو، ان کے بارے میں ایسے بیانات دینا، اس کا صرف ایک ہی پروجیکٹ تھا، ایک ہی تھا کہ یہ جو کیمپین چلائی گئی صرف اس لیے کہ پاکستان اور افغانستان دونوں قوموں کے درمیان جو ہے ایک نفرت کا پہاڑ جو ہے وہ کھڑا کیا جائے. اور اس میں ڈیفینیٹلی جو بیرونی اور ممالک ہے ان کا بھی ہاتھ تھا، انہوں نے بھی اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کیا گیا. چھوٹے سے جو ٹویٹ ہوتا تھا تو اس کو ہزاروں کی تعداد میں اس طرح فیس بک وغیرہ پہ، اس طرح انسٹاگرام وغیرہ پہ. تو آج میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ مٹھی بھر لوگ ہیں، یہ افغانستان میں بھی ہے، یہ پاکستان میں بھی ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ جنگ جو ہے نا یہ جاری رہے، کیونکہ ان کا جنگ میں فائدہ ہے. خواہ وہ یورپ میں بیٹھے ہیں، امریکہ، آسٹریلیا، کہیں پہ بھی بیٹھے ہوئے، خواہ وہ پاکستان میں ہے. پاکستان میں بھی ایک طبقہ ہے جو کہ افغانستان کے نام پہ سیاست کر رہا ہے، خواہ وہ چاروں صوبوں میں ایگزسٹ کرتے ہیں، پارٹیکولر جگہ پہ نہیں ہے. تو ان لوگوں کو جو مٹھی بھر لوگ ہیں جو کہ تقریباً اگر آپ سمجھ لیں تو 22 کروڑ پاکستانی عوام ہے، اسی طرح جو ہے 4 کروڑ جو ہے وہ افغان عوام ہے. تو یہ 20-25 کروڑ جو پاپولیشن ہے، عوام ہے، ان کو جنگ میں جو ہے نا دھکیل رہے ہیں، نفرت کا فضا قائم کر رہے ہیں. ان کو ڈسکریج کرنا ہوگا. یہ ہزاروں کی تعداد، لاکھوں کی تعداد میں نہیں ہے، خواہ وہ افغان ہے خواہ وہ پاکستانی ہے. یہ بہت کم ہے. پاکستان کی طرف سے، پاکستانیوں کی طرف سے یہ تنے دینا یہ جو قوم کے بارے میں کہ ہم نے آپ کی بڑی یہ کیا، اس میں پاکستان کی بھی غلطی تھی، اور یا افغانوں کی طرف سے کہ ماضی کی طرف جانا اور پھر بہت سے ایسی باتیں کرنا جو کہ کسی بھی مہذب قوم کے لیے، کسی بھی ایجوکیٹڈ بندے کے لیے وہ نہیں ہونی چاہیے. تو آج میں ایک اپیل ہی کر سکتا ہوں افغانوں کو بھی اور پاکستانی قوم کو بھی کہ اس قسم کے عناصر کو ڈسکریج کرے جو قوموں کے درمیان نفرت پیدا کرتے ہیں. افغانستان 40 سال کی لڑائی میں بہت زیادہ جو ہے وہاں پہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. وہاں پہ جنریشن کی جنریشن جو ہے وہ جنگ کی حالت میں پلی بڑھی. اس طرح اس کا نقصان افغانستان کے بعد سب سے زیادہ پاکستان کو ہوا ہے. تو تھوڑا سا ریئلائز کرنا پڑے گا ہمیں کہ کیا اس نفرت کو پیدا کرنے سے فائدہ کس کو ہوگا. کیا افغان عوام کو اس کا فائدہ ہے یا پاکستانی عوام کو اس کا فائدہ ہے، اس کا فائدہ یا کوئی تیسرا ملک جو ہے وہ اس کا فائدہ لے رہا ہے. اس طرح ان لوگوں کو جو کہ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں، یہ جو نفرت پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، خواہ وہ افغان ہے خواہ وہ پاکستانی ہے، ان کو سوچنا پڑے گا کہ ہم یہ کس لیے کر رہے ہیں. کیا ان سے ابھی تک جو نفرت کے پہاڑ ہم نے کھڑے کیے ہیں ان سے کسی کو فائدہ ہوا ہے یا نہیں. دوسری بات میں دونوں ان لوگوں کو جو کہ تھوڑا سا سمجھتے ہیں، جو کہ چاہتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان محبت کا رشتہ ہو، بھائی چارے کا رشتہ ہو، مطلب یہ کہ نفرت کی فضا ختم ہو، ان کو بھی چاہیے کہ ان جو مٹھی بھر لوگ ہیں ان کو ڈسکریج کرے. کیونکہ دونوں کے جو پریزیڈنٹ کرزئی صاحب جو سابقہ صدر تھے افغانستان کے، ان کا یہ جملہ آج بھی ہر پاکستانی اور ہر افغان کے کانوں میں گونج رہا ہے کہ دونوں ممالک کی مثال جو ہے نا وہ کنجائنڈ جو اکٹھے پیدا ہوئے ٹوینس کی طرح ہے. تو ان کو علیحدہ نہیں کیا جا سکتے. خواہ کوئی جتنا بھی کوشش کرے، اگر علیحدہ کرو گے تو ان میں سے ناممکن ہے کہ ان کو علیحدہ کیا جائے. تو اس لیے میں اپیل ہی کر سکتا ہوں اسپیشلی پاکستانی عوام کو اور افغان عوام کو کہ ان مٹھی بھر لوگوں کو پہچانیں. ان سے یہ خود تو اچھی زندگی گزار رہے ہیں، خواہ وہ پاکستان میں ہیں خواہ وہ یورپ میں ہیں، لیکن وہ ان کے لیے ہضم نہیں ہو رہا ہے کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان محبت کا رشتہ ہو، عوام کے درمیان اسپیشلی قوموں کے درمیان محبت کا رشتہ ہو، بھائی چارہ ہو. تو اس لیے میں اپیل ہی کروں گا کہ ان کو ڈسکریج کیا جائے. یہ دوسروں کے کہنے پہ یا دوسروں کو راضی کرنے، خوش کرنے کے لیے اس قسم کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں جن کی حوصلہ شکنی جو ہے وہ ضروری ہے.